बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स और यू ऑल, आई होप यू विल बी फाइन फ्रेंड्स। हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ा था मौलाना अल्ताफ़ सनहाली का तारुफ, उनकी तसानीफ़ के बारे में। आपका FPSC लेक्चर उर्दू का जो सिलेबस है उसमें है मुसद्दस हाली, एक टॉपिक है जिसे हमने डिटेल से पढ़ना है, क्योंकि जब जो टॉपिक दिया हुआ होता है उसमें से लाजमन कुछ ना कुछ सवालात किए जाते हैं। और मुसद्दस हाली का फ़नी व फ़िक्री तज्ज़िया करने से पहले मुसद्दस हाली की मुकम्मल तशरीह आपके लिए पढ़ना लाजमी है, क्योंकि पेपर में किसी भी किस्म के सवाल आ सकते हैं। जैसे कोई भी मिसरा दे दें और उसका किसी लफ्ज़ का माना पूछ लें, या ये पूछ लें कि ये शेर किस नज़म में है, तो आपको मुसद्दस हाली मुकम्मल पढ़नी है तशरीह के साथ। दैन आप इसका फ़नी व फ़िक्री तज्ज़िया भी कर सकेंगे, और इसके जो FPSC लेक्चर उर्दू के ज़ख़ीरा अल्फाज का एक टॉपिक है वो भी आपका स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। मुसद्दस हाली जो कि मौलाना अल्ताफ़ सनहाली की नज़म है, और इसका दूसरा नाम है मद्दो जज़र इस्लाम, क्योंकि ये मुसलमानों की ज़ुबान हाली इसका मौजू है। और ये सर सैयद अहमद ख़ान की फरमाइश पर मौलाना अल्ताफ़ सनहाली ने एक तवील उर्दू नज़म लिखी थी। मुसद्दस हाली का आगाज़ एक रुबाई से होता है। रुबाई से मुराद ऐसी नज़म, ऐसी शेरी सिन्फ़ जिसके सिर्फ़ 4 मिसरे हों या 2 अशार हों। 2 अशार की वजह से रुबाई को 2 बीती भी कहा जाता है। रुबाई का दूसरा और चौथा मिसरा हम काफ़िया होता है, पहला मिसरा हम काफ़िया नहीं होता, और जो चौथा मिसरा होता है रुबाई का वो हासिल रुबाई होता है, यानी कि पूरी रुबाई का निचोड़ होता है। इसलिए कहा जाता है कि रुबाई एक मुश्किल तरीन सिन्फ़ है। किसी भी शायर के कलाम की कुदरत को परखने की कसौटी यही रुबाई ही है, क्योंकि सिर्फ़ 2 अशार में 4 मिसरों में एक गहरी बात की जाती है। मुसद्दस हाली के आगाज़ में जो रुबाई है इसे हम पढ़ के देखते हैं। पस्ती का कोई हद से गुज़र ना देखिए, इस्लाम का गर करना उभर ना देखिए, माने ना कभी के रहे हर जुज़ के बाद, दुनिया का हमारे जो दरिया का हमारे जो उतर ना देखिए। अब ज़ुबान हाली मुसलमानों की इस नज़म का मौजू है। रुबाई को पढ़ के भी आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि मुसलमानों की पस्ती का हद से गुज़रना देखिए, हाली कहते हैं। इस्लाम का बिल्कुल भी ना उभरना देखिए। मुसलमान जब अपनी असलाफ़ से, अपने इल्म से, अपने दीन से गाफिल हो गए, देन क्या हुआ कि इस्लाम उनके दिलों में उभरता ही नहीं है। वो जज्बा ईमान जो हमारे असलाफ़ के पास था वो हमारे अंदर पैदा ही नहीं होता। मौलाना अल्ताफ़ सनहाली ने दरिया से मुशाबिहत दी है कि जिस तरह दरिया नहीं उतरते कहीं, सेम इसी तरह जैसे दरिया ना उतरे तो खुश्क साली हो जाती है, वीरान हो जाती है, ज़मीन बंजर हो जाती है। सेम इसी तरह जब इस्लाम का जज्बा ईमान हमारे अंदर, हम भी उसी टाइप के मुसलमान हैं, हमारे अंदर पैदा नहीं होता, तो हद से ज़्यादा पस्ती हमारा मुकद्दर बन जाती है। मुसद्दस का स्टार्ट करते हैं। मुसद्दस से मुराद ऐसी नज़म, मुसद्दस अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसके माना है 6 के। मुसद्दस से मुराद ऐसी नज़म जिसके हर बंद के 6 मिसरे हों, और पहले 4 मिसरे बाहम हम काफ़िया और आखिरी 2 मिसरे आपस में हम काफ़िया हों, और आखिरी 2 मिसरों का काफ़िया और रदीफ़ पहले 4 मिसरों से मुख्तलिफ हो। किसी ने ये बकरात से जाके पूछा, मर्ज़ तेरे नज़दीक मुहलक हैं क्या क्या। किसी ने बकरात से पूछा। बकरात कौन था भाई? एक मशहूर यूनानी तबीब और साइंसदान था। पेपर में इस तरह भी सवाल आया जा सकता है कि मुसद्दस हाली का जो पहला बंद है उसमें बकरात का जिक्र है। बकरात कौन था? ये एक यूनानी साइंसदान और माहिर तबीब था, जिससे किसी ने पूछा कि मुहलिक बीमारियां कौन कौन सी होती हैं। तो उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा दुख जहाँ में नहीं कोई ऐसा कि जिसकी दवा हक ने की हो ना पैदा। बकरात ने जवाब दिया कि दुनिया में ऐसा कोई दुख नहीं, ऐसी कोई बीमारी नहीं जिसका अल्लाह ताला ने पहले से दवा तैयार ना किया हो, मगर वो मर्ज़ जिसको आसान समझें, कहे जो तबीब उसको हिज़ियान समझें। मगर उस बीमारी का कोई इलाज नहीं जिसे आसान समझा जाए। तबीब जो कुछ कहे कि फ़लाँ बीमारी है आपको, या इस सबब से है, इस वजह से है, तो वो तबीब को ऑल फॉल बोल दें। हज़ियान से मुराद ऑल फॉल बकना।
جیسے انسان بخار کی حالت میں کچھ سے کچھ بولتا ہے، سیم اسی طرح اگر کچھ بھی بنا سوچے سمجھے بول دیا جائے تو اسے کہتے ہیں ہذیان۔ اب یہاں مولانا الطاف حسین حالی نے بیماری کسے کہا ہے؟ ایمان کی کمزوری کو۔ ایمان کی کمزوری کی بیماری ہے موجودہ مسلمانوں میں۔ اور طبیب کس کو کہا ہے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں تو اولیاء کرام کو یا کوئی بھی حق کی راہ دکھانے والے کو، چاہے وہ جو بھی ہو، حق کی راہ دکھانے والے کی جب بات نہ سنیں اور اول فول بولنے لگ جائیں دین کیا ہوگا کہ ہمارے اندر ایمان کمزور ہی رہ جائے گا، کیونکہ یہی ایمان کی کمزوری جو بیماری ہے، اس کا سبب بتانے والے، اس کا علاج بتانے والے جب ہم کسی عالم دین، کسی محسن کی باتوں پر توجہ نہیں دیں گے بلکہ اسے اول فول سنا دیں گے، دین کیا ہوگا؟ ہمارا کوئی علاج نہیں ہوگا۔ آگے دیکھتے ہیں، سبب یا علامت گر ان کو سمجھائیں تو تشخیص میں سو نکالیں خطائیں، یعنی کہ بیماری کا سبب، وجہ کیا ہے، بیماری کیوں ہوئی، یا بیماری کی علامتیں کیا کیا ہیں، اگر بتا دیا جائے تو مریض تشخیص میں یعنی طبیب کی بیماری کی تشخیص کرنے میں 100 نقص نکالنے بیٹھ جائے تو پھر ایسی بیماری کا کوئی علاج نہیں۔ دوا اور پرہیز سے جی چرائیں، یوں ہی رفتہ رفتہ مرض کو بڑھائیں۔ جس طرح ڈاکٹر کہتا ہے کہ دوا لینی ہے ساتھ پرہیز بھی کرنی ہے، اور جو مریض دوائی ٹائم پہ نہیں لیتا اور پرہیز بھی نہیں کرتا تو اس کی بیماری آہستہ آہستہ بڑھ جاتی ہے، سیم اسی طرح جب مسلمان اپنے ایمان کی کمزوری کی بیماری پر توجہ نہیں دیتے، ان کا محسن جو انہیں سیدھی راہ دکھاتا ہے اس کی باتوں پر توجہ نہیں دیتے، وہ جن باتوں سے دور رہنے کو کہتا ہے ان سے دور نہیں رہتے، تو ایمان کی جو کمزوری ہے وہ انسان کے دل میں آہستہ آہستہ بڑھ جاتی ہے۔ طبیبوں سے ہرگز نہ مانوس ہوں وہ، یہاں تک کہ جینے سے مایوس ہوں وہ۔ یہاں حالی کہتے ہیں کہ اپنے طبیبوں سے یعنی سیدھی راہ دکھانے والوں سے مانوس نہیں ہوتے، ان سے دور رہتے ہیں، ان کی ایک نہیں سنتے، اور پھر ایسا ہوتا ہے کہ زندگی سے اس قدر مایوس ہو جاتے ہیں کہ وہ بھٹک جاتے ہیں، جیسا کہ آج کل کے انسانوں کی، مسلمانوں کی حالت ہے۔ اللہ تعالیٰ پر توکل نہیں ہے، زندگی کی بے روزگاری کی مجبوریوں، فلاں مجبوریوں سے خودکشیاں کر رہے ہیں، اولاد کو قتل کر رہے ہیں، پتہ نہیں کیا کیا حالات ہو رہے ہیں زمانے میں، لیکن کیا ہے؟ یہ ایمان کی کمزوری ہے، اللہ پہ توکل نہیں ہے۔ یہی حال دنیا میں اس قوم کا ہے، بھنور میں جہاز آ کے جس کا گھرا ہے۔ اگر کسی قوم کا جہاز بھنور میں گھر جائے اور وہ پھنس جائے، وہاں سے اس کے نکلنے کی کوئی امید نہ ہو، سیم یہی کنڈیشن آج کے مسلمانوں کی ہو چکی ہے۔ کنارہ ہے دور اور طوفاں بپا ہے، گما ہے یہ ہر دم کہ اب ڈوبتا ہے۔ حالی کہتے ہیں کہ مسلمانوں کا جو کنارہ ہے یعنی کہ ان کی ایمان کی جو منزل ہے وہ ان سے کہیں دور جا چکی ہے، وہ طوفانوں میں پھنس چکا ہے اس قدر کہ ایسے لگتا ہے کہ ابھی مسلمانوں کا خاتمہ ہو جائے گا۔ نہیں لیتے کروٹ مگر اہل کشتی، یعنی کہ ہم مسلمان اسلام کے ماننے والے ذرا بھی کروٹ نہیں لیتے، خود کو سدھارنے کے لیے ذرا بھی کوشش نہیں کرتے، پڑے سوتے ہیں بے خبر اہل کشتی۔ ہم اسلام کے جو امین تھے، جو ہم مسلمان تھے، ہم اتنا غافل ہو چکے ہیں جیسے کشتی میں بے خبر ہو کر کوئی پڑا رہتا ہے اور بالآخر ڈوب جاتا ہے۔ گھٹا سر پہ ادبار کی چھا رہی ہے، فلاکت سما اپنا دکھلا رہی ہے۔ گھٹا یعنی بارش، برسات کا موسم، بادل، سر پہ ادبار کی چھا رہی ہے۔ ادبار کے کیا معنی ہے؟ بد نصیبی۔ گھٹا سر پہ بد نصیبی کی چھا رہی ہے، فلاکت سما اپنا دکھلا رہی ہے۔ فلاکت کیا ہوتی ہے؟ فلاکت سے مراد مفلسی، تنگ دستی، یعنی تنگ دستی اور بد نصیبی کے جو بادل ہیں وہ ہم مسلمانوں پر چھا رہے ہیں۔ نحوست پسو پیش منڈلا رہی ہے، یعنی ہمارے آس پاس نحوست پھیلتی جا رہی ہے۔ چپ اور است سے یہ صدا آ رہی ہے، چپے چپے سے اور است سے۔ است کے کیا معنی ہے؟ است ایک فرضی پہاڑ کو کہا جاتا تھا پرانے زمانے میں، اور کہا جاتا تھا کہ اس پہاڑ کے پیچھے جا کر سورج غروب ہوتا ہے، اسی پہاڑ کو، فرضی پہاڑ کو کہا جاتا تھا است، یعنی چپے چپے سے اور است سے بھی، جہاں سورج غروب ہوتا ہے اس سائڈ سے بھی یہ صدا آ رہی ہے کہ کل کون تھے آج کیا ہو گئے تم،
ابھی جاگتے تھے ابھی سو گئے تم، کہ اے مسلمانوں کل تم کس مقام پر تھے، تمہارا کتنا عروج تھا، کتنا ایمان کی تمہارے اندر طاقت تھی، ابھی کچھ عرصہ پہلے کی بات ہے کہ تم اتنا عروج پر تھے اور ابھی اتنا غافل ہو گئے، چند ہی تو عرصہ ہوا ہے۔ پر اس قوم غافل کی غفلت وہی ہے، تنزل پہ اپنے قناعت وہی ہے، یعنی کہ کوئی کہنے والا جب صدائیں بھی آ رہی ہیں مسلمانوں کو، اس کے باوجود بھی اس غافل قوم کی غفلت ذرا بھی کم نہیں ہوتی۔ تنزل کیا ہوتا ہے؟ تنزل سے مراد گرنا، زوال پذیر ہونا، تنزل پہ اپنے قناعت وہی ہے، قناعت یعنی صبر شکر کرنا، اکتفا کر لینا، انہیں اپنی تنزلی اپنے زوال پر ہی وہ راضی ہو کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ ملے خاک میں پر رعونت وہی ہے، ہوئی صبح اور خواب راحت وہی ہے۔ ملے خاک میں مل گئے، زبوں حالی کا شکار ہو گئے، پر رعونت یعنی گھمنڈ وہی ہے کہ ہم مسلمان ہیں، ہمارا مقام جنت ہے، رعونت یعنی گھمنڈ وہی ہے۔ ہوئی صبح، دن ہو گیا، اور خواب راحت وہی ہے، یعنی سوتے وقت انسان جو پرسکون خواب دیکھ رہا ہوتا ہے، خواب وہی ہے۔ نہ افسوس انہیں اپنی ذلت پہ ہے کچھ، نہ رشک اور قوموں کی عزت پہ ہے کچھ، یعنی کہ انہیں اپنی ذلت کا کوئی افسوس نہیں ہے، اور رشک کے معنی ہوتے ہیں کہ کسی بھی انسان میں کوئی خوبی دیکھ کر اس سے چھینے بغیر وہ چیز، حسد کیے بغیر خواہش کرنا کہ جو نعمت اللہ تعالیٰ نے اسے دی ہے وہ مجھے بھی دے دے، اس چیز کو کہتے ہیں رشک۔ کہ دوسری قوموں کی عزت کو دیکھ کر بھی انہیں رشک نہیں آتا۔ بہائم کی اور ان کی حالت ہے یکساں، بہائم یعنی جانور، چوپائے، بھیڑ بکریاں مویشی، بہائم کی اور ان کی حالت ہے یکساں، یعنی آج کے مسلمانوں کی اور جانوروں کی سیم حالت ہے کہ جس حال میں ہیں اسی میں ہیں شاداں، کہ جس بھی حال میں ہیں بڑے خوش اور مطمئن ہیں، انہیں ذرا بھی پرواہ نہیں ہے۔ نہ ذلت سے نفرت، نہ عزت کا ارماں، نہ انہیں ذلت کی کا دکھ ہے، نفرت ہے، نہ ان کی جو عزت، ان کا مقام چھن گیا ہے اس کا انہیں کوئی افسوس ہے، ارمان ہے۔ نہ دوزخ سے ترساں، نہ جنت کے خواہاں، نہ دوزخ سے دور جانے کی کوئی خواہش ہے، نہ دوزخ کا ڈر ہے، نہ جنت کی کوئی خواہش ہے۔ لیا عقل و دین سے نہ کچھ کام انہوں نے، کیا دین برحق کو بدنام انہوں نے، یعنی کہ انہوں نے عقل اور دین سے کوئی کام نہیں لیا اور اپنے دین جو کہ برحق تھا اسے بدنام کر دیا۔ ظاہر سی بات ہے بدنام ہی کر دیا۔ آج دوسرے ممالک میں دیکھیں، سب کہتے ہیں کہ یہ جو مسلمان ہیں یہی دہشت گرد ہیں، اپنے دین کو بدنام کیا ہوا ہے، کچھ کرنے کی بجائے محض کھوکھلے نعروں پہ ہی فوکس ہے ہمارے مسلمانوں کا، ہم سب کا۔ وہ دین جس نے آدھا کو اخواں بنایا، آدھا کیا ہوتے ہیں؟ دشمن، اخواں ہوتے ہیں محسن، بھائی، دوست۔ وہ دین جس نے دشمنوں کو بھائی بھائی اور دوست بنا دیا، وحوش اور بہائم کو انسان بنایا، وحوش یعنی وحشی کی جمع، اور بہائم جانور، بھیڑ بکریاں، چوپائے۔ وہ لوگ جو جاہل تھے انہیں وہ دین جس نے شعور دیا، وحشیوں اور جانوروں کو انسان بنایا جس دین نے، درندوں کو غمخوار دنیا بنایا، جو درندے تھے کوئی شعور نہیں تھا، سینس نہیں تھا، انہیں دنیا کا غمخوار بنا دیا، اتنے اچھے انسان بنا دیا۔ گڈریوں کو عالم کا سلطان بنایا، وہ جو گڈریوں کی سی پاور رکھتے تھے، بھیڑ بکریاں چراتے تھے، یعنی کہ زبوں حالی کا شکار تھے، انہیں دنیا کا سلطان بنا دیا اسلام نے۔ وہ خطہ جو تھا ایک ڈھوروں کا گلہ، ڈھور کہتے ہیں مویشیوں کو، ڈھوروں کا گلہ یعنی وہ خطہ، مسلمانوں کا وہ علاقہ جہاں سارے جہالت کا زمانہ تھا، زمانہ جاہلیت کی بات ہو رہی ہے، اسلام کے آنے سے پہلے کی، سارے جانوروں کی طرح رہتے تھے، گراں کر دیا اس کا عالم سے پلہ۔ گراں کیا ہوتا ہے؟ گراں کے معنی ہے وزنی کر دینا، بھاری کر دینا۔ پلہ کے معنی ہے ان کا پلڑا یا ان کا مرتبہ، جن کا تمام دنیا سے پلڑا بھاری کر دیا اسلام نے، جن جاہل لوگوں کا، جن وحشیوں کا، یعنی اتنا شعور دے دیا انہیں۔ عرب جس کا چرچا ہے یہ کچھ، وہ کیا تھا؟ عرب جس کا آج چرچا ہے وہ کیا تھا؟ جہاں سے الگ ایک جزیرہ نما تھا، زمانے سے پیوند جس کا جدا تھا، یعنی عرب پہلے کیا تھا؟ ایک جزیرہ نما تھا، زمانے سے اس کا کوئی لنک بھی نہ تھا، نہ کشورستان تھا، نہ کشور کشا تھا،
किश्वरिस्तान से मुराद मुल्क कोई फ़तह करने वाला, और किश्वर कुशा से मुराद पूरी दुनिया फ़तह करने वाला। ना अरब कोई मुल्क फ़तह करने वाला था, ना कोई दुनिया फ़तह करने वाला था, एक दुनिया से कट कर एक जजीरा था। तमद्दुन का उस पर पड़ा था न साया, तहज़ीब व तमद्दन उसमें कोई नहीं थी। तरक्की का था वहाँ कदम तक ना आया, वहाँ तरक्की का कोई कदम भी नहीं था। ना आबो हवा ऐसी थी रूह परवर, रूह परवर से मुराद वो जो रूह को ताज़ा कर रहे, ऐसी हवा वहाँ ना थी जो रूह को ताज़ा कर दे, शदीद गर्मी हुआ करती थी। कि काबिल ही पैदा हो खुद जिससे जौहर, जौहर कहते हैं कीमती मोती वगैरह को, जिस यानी कि वो काबिल होता है जिससे खुद ब खुद मोती पैदा हो। ना कुछ ऐसे सामान थे वहाँ मुयस्सर, यानी कि कोई मोती पैदा होने के, कोई काबिल पैदा होने के वहाँ कोई सामान ही मैसर नहीं थे। कमल जिससे खिल जाएं दिल के सरासर, यानी जहाँ दिल, कमल एक फूल होता है खूबसूरत, खिलता है तो बड़ा खूबसूरत चांदी के जैसा रोशन लगता है, अच्छा लगता है, और मोस्टली समंदरों के किनारे पे होता है। जब दिल खुशी से बाग बाग होता है तो उसे कमल से तशबीह दी जाती है कि जब दिल खुशी से बाग बाग हो जाए, रूह परवर मिल जाए मंज़र, ऐसे दिल के कमल वहाँ खिलते ही ना थे। ना सब्ज़ा था सहरा में पैदा ना पानी, यानी उस सहरा में ना तो कोई हरियाली थी और ना पानी पैदा होता था। फ़कत आबे बारां पे थी ज़िंदगानी, आबे बारां यानी बारिश के पानी, सिर्फ बारिश के पानी पे ही ज़िंदगी वहाँ गुज़र रही थी। आगे है ज़मी सनगलाख और हवा आतिश अफ़शां, ज़मी सनगलाख थी यानी पथरीली ज़मीन थी, और आतिश फ़िशां हवा थी यानी बहुत ज़्यादा गर्म थी। लोगों की लपट बाद सरसर के तूफ़ान, लू कहते हैं गर्म हवाओं को, यानी कि गर्म हवाएं लिपटी होती थी, और बाद सरसर यानी तूफ़ानी हवा तेज़ी से चलने वाली हवा के तूफ़ान हुआ करते थे। पहाड़ और टीले सराब और बेयाबां, पहाड़ और टीले सराब यानी धोखा नज़र आते थे, रेतली मट्टी जिसे देख के ऐसा महसूस हो के पानी है, और बेयाबां यानी कि चटियल मैदान वीरानी। खजूरों के झुंड और खारे मुगीला, खार मीन कांटा, मुगीला कहते हैं बबूल का एक दरख्त होता है जिस पे खूब कांटे होते हैं, ग्रीन सा होता है और मोटे मोटे उस पे कांटे होते हैं। खारे मुगीला यानी बबूल के कांटे, खजूरों के झुंड थे और वहाँ खारे मुगीला यानी बबूल के कांटे थे। ना खेतों में गल्ला ना जंगल में खेती, ना खेतों में खेत थे कोई, ना गल्ला था, और ना जंगलों में कोई खेती उगती थी। अरब और कुल कायनात इसकी ये थी, यानी जो अरब था उसकी कुल कायनात यही थी। ना वहाँ मिस्र की रोशनी जलवागर थी, उस वक्त मिस्र एक अजीम कुव्वत होता था, तो कहा जाता है कि जो अरब था, हाली कहते हैं वहाँ मिस्र के जैसी कोई तरक्की ना थी। ना यूनान के इल्म फ़न की खबर थी, यूनान उस वक्त इल्म फ़न में माहिर होता था, तो इल्म फ़न, यूनान में जो इल्म फ़न था उसकी ज़रा भी भिनक ना पड़ी थी, अरब में कोई सुराग नहीं था। वही अपनी फ़ितरत पे तबाए बशर थी, यानी कि बशर अपनी फ़ितरत में ज़िंदगी गुजार रहे थे, जो कुछ सादा ज़िंदगी थी वही गुजार रहे थे। खुदा की ज़मीं बिन जुती सरबसर थी, बिन जुती यानी कि जैसे खेतों के लिए भेड़, वो क्या होते हैं, बैल, सॉरी, खेतों को के लिए बैल को रेडी करते थे और ले जाते थे खेतों में हल चलाने के लिए। खुदा की ज़मीं बिन जुती यानी कि बग़ैर कोई हल चलाए, बग़ैर कोई उसे ज़रखेज़ किए, सरबसर थी, मुसलसल लगातार बिन जुती थी, कोई वहाँ पे ना हल चले थे, कुछ भी नहीं हुआ था। एक तो है बिन जुती, जुती जीम पेश, एक और होता है लफ्ज़ जीती, इसके माना होते हैं जीतने वाला। एक और होता है जती, ज़बर से जती, उसका माना होते हैं ख्वाहिश को काबू रखने वाला। अल्हम्दुलिल्लाह। नेक्स्ट है पहाड़ और सहरा में डेरा था सबका, यानी कि ना कोई मकान थे ना कोई तरक्की थी, सबका पहाड़ों और सहराओं में डेरा होता था।
तले आसमां के बसेरा था सबका, यानी ना कोई छतें होती थी, आसमानों के नीचे सब जिंदगी गुजारते थे। कहीं आग पुजती थी वहाँ बेमहाबा, कहीं था कवाकब परस्ती का चर्चा। कहीं बेमहाबा यानी अनलिमिटेड हद तक, बेहद आग की पूजा की जाती थी, और कहीं था कवाकब परस्ती, यानी कवाकब कहते हैं सितारों को, सितारा परस्ती होती थी। बहुत से थे तसलीस पर दिल से शैदा। तसलीस कहते हैं मसीहियों को, जो वैसे तो खुदा को मानते हैं लेकिन खुदा के साथ दो और मरियम और ईसा अलैहिस्सलाम को भी शरीक कर लेते हैं, तो उन्हें कहा जाता है तसलीस के फ़र्जंद। कुछ तसलीस पर शैदा थे। बुतों का अमल सू बसू जा बजा था, कोई बुतों की पूजा करते थे। करिश्मों का राहिब के था सैद कोई। राहिब कहते हैं दरवेश सिफत इंसान को जो दीन की खातिर दुनिया छोड़ दे। उन राहिबों के करिश्मों का कोई सैद था, यानी कि इस तरह के दरवेश लोगों का कोई शिकार बन के बैठा हुआ था, उनके पुजारी बने हुए थे। तलिस्मों के काहिन के था कैद कोई, कोई काहिनों के जादुओं में कैद था, यानी उनके जादू टोनों पे यकीन किए बैठा था। वो दुनिया में घर सबसे पहला खुदा का, यानी खाना काबा की बात हो रही है, सबसे पहला घर खुदा का। खलील एक मेमार था जिस बिना का, जिसकी बुनियाद खलील यानी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने डाली थी, मेमार उसे तामीर किया था। अज़ल में मशीयत ने था जिसको ताका, मशीयत कहते हैं इरादा इलाही को, यानी कि खुदा का जो इरादा था शुरू दिन से, जिस जगह को खुदा ने नज़र में रखा था कि यहाँ खाना काबा तामीर करवाया जाएगा, कि उस घर से उबलेगा चश्मा खुदा का, यानी कि वहाँ से हिदायत का चश्मा फूटेगा। वो तीरथ था एक बुत परस्तों का गोया। तीरथ कहते हैं मुक़द्दस घाट को, मुक़द्दस जगह को। संस्कृत का ये लफ्ज़ है तीरथ, इसके माना है कोई मुक़द्दस जगह, मुक़द्दस घाट, चाहे वो हिंदुओं की मुक़द्दस जगह हो, चाहे मसीहियों की, चाहे मुसलमानों की। संस्कृत में इसके ये माना। यहाँ पे मौलाना अल्ताफ़ सैनहाली ने बुत परस्तों की मुक़द्दस जगहों, उनके घाट वगैरह जो होते हैं मंदिर, उनके बारे में बात की है। वो तीरथ था एक बुत परस्तों का गोया, यानी कि वहाँ बुत परस्तों का की एक मुक़द्दस जगह बना हुआ था अरब, जहाँ नाम हक़ का न था कोई जोया, यानी कि जहाँ हक़ का नाम लेने वाला कोई भी नहीं था। आई होप अच्छे से समझ आ गया होगा। नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह नेक्स्ट कुछ बंद डिटेल से आप लोगों के साथ शेयर कर दूँगी। दुआओं में याद रखिएगा। टेक केयर। अल्लाह हाफिज़।